कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आज हमारी जो रिएक्शन वीडियो है वो है सलमान मिसबाही साहब की जो बयान है उनका कुर्बानी के हवाले से, उसके ऊपर हमारा रिएक्शन होगा क्योंकि आगे ईद आने वाली कुर्बानी की, तो उस हवाले से हमारी ये रिएक्शन वीडियो। तो चलें बिना किसी टाइम को वेस्ट किए आज हम ये वीडियो शुरू करते हैं। अब हजरत जी परसों भी हम ये फ़ोन शुरू हो गए, अब इसी तरह के फ़ोन आएंगे। फ़ोन और जी हजरत जी हालात बड़े ख़राब हैं, तो असी ऐत की कुर्बानी रहन ना दइए। मैं मेंबरशिप पे बैठा हूँ बेटा, मैं झूठ नहीं बोल रहा। अभी एक आया मुझे, अब जैसे जैसे दिन आएंगे बड़े फ़ोन आएंगे, हजरत जी हालात नहीं ठीक। और हैरानगी की बात है कि जो बंदा फ़ोन कर रहा है वो मुझे आईफोन से फ़ोन कर रहा है। जो मुझे पता है ना उसके पास कौन सा सेट है, वो मुझे एप्पल के फ़ोन से, एप्पल कंपनी के फ़ोन से मुझे फ़ोन करके मसला क्या पूछ रहा है, हजरत हालात नहीं ठीक है, ऐत की कुर्बानी रहन ना दइए। भाई एप्पल वाली हालात ठीक ने, तेरी दुआरी है रब ते रब दे रसूल दी, ते फिर हालात नहीं ठीक। अच्छा जी 3.5-4 लाख का फोन है, तो मसला क्या पूछ रहा है, हजरत हालात नहीं ठीक, तो इधर मसला दसो है कि कुर्बानी रहन ना दइए। भाई अल्लाह की बारी है ना, अपनी बारी हालात ठीक नहीं है, बारी अल्लाह की जो आ गई है फिर हालात अल्लाह। हजरत जी याद रखना वाजिब तो है ना जी, वो आपको मसला पता है किस किस पे वाजिब है, लेकिन याद रखना भाई जिसकी हालात नहीं ठीक फिर भी अपने हालात को दे कि तू नहीं ठीक, नहीं कर सकते हिस्सा पा। अल्लाह के बंदे गाड़ी तेरे नीचे है, फोन हाथ में तूने पकड़ा हुआ है, आला किस्म के कपड़े तूने पहने हुए हैं, 3 वक्त का खाना तू आला किस्म का खा रहा है, और कुर्बानी की दफा हालात नहीं ठीक, हिस्सा डालो। आलिम साहब से पूछो मेरे घर में किस किस पे कुर्बानी वाजिब है, हिस्सा डाल लो। चलिया की तेरे हालात नहीं ठीक, बुढ़ापे दी औलाद है सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इससे ज्यादा भी को हालात खराब हो सकते हैं। क्या तेरे हालात को हो गया, बुढ़ापे की औलाद है जी। अल्लाह के नबी को अल्लाह ने एक और नबी अता फरमाए, जनाब सैयदना इस्माइल अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इससे ज्यादा भी हालात सख्त होंगे। एक की पुत्र है अभी हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, बाद में बुढ़ापे की औलाद। उम्र मुबारक जो तफसीरों में लिखी है, कमी पेशी अल्लाह माफ़ करे, 86 साल हमने पढ़ी है जी, 86। शायद हजरत जी एक बहुत बड़ा मजमा बैठा हुआ है, हमारे बुजुर्ग बैठे हुए हैं, लेकिन मेरे ख्याल से शायद इतने बड़े मजमे में कोई 86 वाला बैठा हो। अल्लाह के खलील की उम्र मुबारक 86 साल है। 86 साल बाद अल्लाह ने एक बेटा अता फरमाया, और वो भी नबी ने, जनाब सैयदना इस्माइल अला नबी जी। और फिर क्या है, ख्वाब में हुक्म आ रहा है कि अपने इस बेटे के गले पे छुरी चला दें। इससे ज्यादा भी हालात हो सकते हैं। एक पुत्र, बुढ़ापा है, और हुक्म क्या आ गया, इसके गले पे नहीं, खुदा के बंदो इस तरह न करो, फोन बेच के दे फिर अल्लाह तुझे दे देगा। शुक्रिया के तौर पे करना पुत्र, कुर्बानी कोई दिखावा नहीं, ठीक है ना। ऐश्वर्य बच्चा लै जड़ा लैके तेरे याने ने सारे महल्ले फिरना है, हिस्सा डाल, अपना डाल। अगर तेरी बीवी के पास जेवर है तो उसका भी डाल। 30-35 हज़ार में कुर्बानी हो जाती, ना दिखावा कर इस दफा, लेकिन पुत्र करो शुक्रिया के तौर, उसकी रहमत देख अपने ऊपर। ये क्या हुआ, अपने सारे तू चस्के पूरे करे, जब उसकी बारी आए तो तेरे हालात टाइट हो जाते। खून बेच अपना, शुक्रिया के तौर पे दे मियां। हर तू अपना अपना लशन मशन कर रहा है, लेकिन जब उसकी बारी आती है तेरे हालात टाइट हो जाते हैं। बाज़ दफ़ा कुछ चीज़ें शुक्रिया में करनी पड़ती हैं, फ़र्ज नहीं होती, वाजिब नहीं होती। एक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहीं गुजर रहे थे, तो एक पत्थर छोटा था लेकिन उसमें से पानी बड़ा ज़्यादा आ रहा था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा पत्थर छोटा है, पानी बड़ा ज़्यादा निकल रहा है। आप अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, रब्बे करीम ये क्या है, पत्थर छोटा है पानी इतना ज़्यादा। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी पत्थर से ही पूछें, वो आपको जवाब देगा। आपने पत्थर से पूछा, वो है छोटा है पानी इतना ज़्यादा। वो कहता है जी जब से मैंने ये सुना है ना,
کہ جو جہنم کی آگ ہے اس آگ کو انسانوں اور پتھروں کے ذریعے بھڑکایا جائے گا. جب اس آگ کو اللہ تیز کرنے کا ارادہ فرمائیں گے تو بطور بالن، بطور پیٹرول، بطور ڈیزل اس میں انسان اور پتھر ڈالے جائیں گے. میں اس خوف سے رو رہا ہوں کہ کہیں ان پتھروں میں جن کو جہنم کی آگ کو بھڑکانے کے لیے یوز کیا جائے گا، کہیں ان پتھروں میں مجھے بھی نہ شامل کر دیا جائے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کے لیے دعا فرمائی ہے، اللہ اس کو ان پتھروں میں سے نکال دے، اس کو لسٹ میں سے، اس فہرست میں سے جن کے ذریعے جہنم کی آگ کو بھڑکایا جائے گا. اللہ کے نبی تھے جی، نبی کی دعا مقبول ہوتی، دعا قبول ہو گئی. اس پتھر کو یہ خوشخبری سنا دی گئی، تجھے جہنم میں نہیں پھینکا جائے گا. اللہ کے نبی تشریف لے گئے. جب آپ واپس تشریف لائے تو اسی طرح پانی نکل رہا تھا. وہ پانی نہیں تھے، وہ پتھر کے آنسو تھے. آپ نے فرمایا، پہلے اس کو پوچھا تھا، کہتا ہے یہ خوف رلا رہا ہے کہ وہ پتھر جن کو جہنم کی آگ کو بھڑکانے کے لیے یوز کیا جائے گا، مجھے ڈر ہے ان پتھروں میں میں نہ ڈالا جاؤں. میں نے اللہ کے حضور اس کے لیے دعا کی، اللہ نے اس کو خوشخبری بھی سنا دی، تجھے نہیں جہنم میں ڈالا جائے گا. اب کیوں رو رہا ہے یہ؟ آپ نے پوچھا پتھرا اب کیوں روتا ہے؟ وہ عرض کر رہا ہے، حضرت پہلے خوف سے رو رہا تھا، اب شکریہ میں رو رہا ہوں. پہلے خوف میں رو رہا تھا، اب شکریہ میں رو رہا ہوں. واہ مالک، اتنا کرم، مجھے جہنم سے آزادی کا پروانہ دے دیا، میں اب نہیں جہنم میں ڈالا جاؤں. پہلے خوف سے رو رہا تھا، اب میں شکریہ میں رو رہا ہوں. شکریہ میں قربانی کر، نہیں بھی تجھ پہ واجب. میں حضرت ماڑیاں دی گل نہیں کردا پیا، میں ایپل والیاں دی گل کرن ڈیا. میں سامسنگ والیاں دی جنہاں دے تھلے 2.5-3 لاکھ دے موبائل نے، جن کے نیچے 60-70 لاکھ کی گاڑیاں ہیں. کیا ہو گیا تجھے ہوئے؟ اگر تو کہتا بھی ہے نہیں کاروباری حالات ٹھیک ہے، بل تو ہو نہیں سکتا. کسی مفتی کے پاس بیٹھ کے ذرا چھیڑنا اپنے سارے معاملے، وہ تجھے بتائے تیرے حالات ٹھیک نہیں ہے کہ نہیں. لیکن بھائی شکریہ کر، شکر کر میاں کتے بعد ٹماٹر دی ریڑی نہیں سلوائی. شکر کر میاں کتے راتی لائی ویج تیرے کو پھل نہیں وکوان ڈیا دا. شکر کر تو فیکٹری کا مالک ہے، کہیں اسی فیکٹری میں تو کھڑا صاحب کے لیے دروازہ نہیں کھول رہا، کھلوا سکتا ہی وہ کھلوا سکتا ہی. اس لیے پتر نبی علیہ السلام نے پہلے فرمایا وقت آئے گا 5 چیزوں سے محبت کریں گے، 5 کو بھول جائیں گے. یحبون الدنیا وینسون الآخرہ، دنیا سے محبت کریں گے، آخرت کو بھولیں گے. ان کے پاس اپنے واش روم میں ٹیلے لگانے کے تو پیسے ہوں گے، نہیں پیسے ہوں گے تو ان کے پاس میرے اور میرے محبوب کے دین کے لیے پیسے نہیں ہوں گے. باتھ روم میں ٹب لگوانے کے پیسے ہیں، باتھ روم میں مہنگا سیٹ لگوانے کے پیسے ہیں، ڈرائنگ روم میں شو پیس رکھنے کے پیسے ہیں، ڈرائنگ روم میں نیچے مہنگا قالین بچھا کے دکھلاوا کرنے کے لیے پیسے ہیں. لیکن جب باری آئے قربانی کی، جب باری آئے زکات کی، جب باری آئے صدقے کی، جب باری آئے خیرات کی، حضرت حالات نہیں ٹھیک. حضرت حالات نہیں ٹھیک. یہ ابھی جو یہ رولا ڈال رہے ہیں نا مسائل پوچھ، حضرت حالات نہیں ٹھیک. ابھی حضرت جی ٹھیک عید کے بعد اپنے بچوں کو ناران اور کاغان لے کے جانے کے لیے ان کے پاس پیسے نکل آئیں گے. جو ناران کاغان نہیں نہ جا سکے گا جی حالات نہیں ٹھیک، مری تو وہ بھی جائے گا، نہ جائے میں ممبر شریف پہ بیٹھا ہوں. لیکن پہلے بتایا دنیا سے محبت کریں گے، کیا کریں گے؟ آخرت کو بھلا دیں گے. دوسری بات پھر ارشاد فرمائی وَيُحِبُّونَ الْمَالَ وَيَنْسَوْنَ الْحِسَابَ، پیسے نہ بڑا پیار کرن گے حساب دین نو. سانو حساب یاد ہوئی اسی کدی ڈنڈیاں نہ ماری. ساری ڈنڈیاں ہم اس لیے مار رہے ہیں کیونکہ ہمیں حساب اور جواب بھول گئے. اور حضرت جی سب سے زیادہ جو جان لیتی ہے نا میری، اگلے جمعے تک زندگی رہی تو کلام کریں گے اس پہ، میری سب تو بہتی جان تیسری گل جڑی فرمائی وہ کیا فرمایا وَيُحِبُّونَ الْخَلْقَ وَيَنْسَوْنَ الْخَالِقَ، مخلوق سے محبت کریں گے لیکن مخلوق کو پیدا کرنے والے کو. حضرت جی ماں مر جائے نا، ماں مر جائے نا، وہ ہمارے نات خاں پھر کلام بھی بڑا پڑھتے ہیں، وہ ایموشنل کرنے والا. ماں مر جائے تو میں روندیاں ویکھیا ہے، اکھاں ہی ترس گئیاں نے کدی وہ بھی اکھیاں دسن جڑیاں وہ دی یاد وچ رون. اللہ میں کہتا ہوں تجھے ماں یاد ہے، لیکن تجھے یہ کیوں بھول گیا کہ بھائی تیری ماں کا دل تیرے لیے نرم کس نے کیا؟
खुदा की कसम है, अगर वो माँ का दिल ना नरम करे, कभी माँ इतनी नरम ना हो। बाप के दिल का खालिक भी वो है, माँ के दिल का खालिक भी वो है। तुझे माँ याद है, तुझे वो क्यों नहीं याद? तुझे उसके लाड क्यों नहीं याद? तुझे उसकी करम नवाजियां क्यों नहीं? अल्लाह हजरत, मैंने देखा है बड़ी मामा करते हो सारे, मैंने देखा है एक वक्त आता है मामी कहती चुक तू दबाओ। अम्मा याद है आप सबको? जी मेरी अम्मा खिलाया करती थी, मेरी अम्मा पिलाया करती थी, मेरी अम्मा ये लाड उठाती थी। ओ भाई, अगर उस जात ने तेरी माँ के दिल में तेरा इतना प्यार न डाला होता, तेरी माँ कुछ न करती। उसको याद कर। मैं नहीं कह रहा कि माँ की नाशुक्री कर, लेकिन माँ को देख देख के उसे याद कर। वो है जिसने माँ का दिल मेरे लिए इतना नरम कर दिया है। लेकिन महबूब पहले फरमा रहे हैं, वक्त आएगा लोग उसे भूल जाएंगे, वो लोगों की ज़रूरत रह जाएगा। जिस दिन उसकी ज़रूरत पड़ेगी उसको याद कर लेंगे, बाकी फिर उसको भूल जाएंगे। हालांकि वो ऐसी ज़ात ही नहीं कि उसको सिर्फ ज़रूरत के वक्त याद किया जाए। सही बताओ, हमारी ज़रूरत नहीं थी रह गया। कारोबार ठीक चलता है तो किहड़ा याद करता जी उन्होंने तो उदू याद करना जो तू फसका पैना कोई। अगर कोई बीमार ना हो, हमने कभी तंदुरुस्ती में याद किया उसको? हमने कभी खुशहाली के दिन में उसको? हमें तो वो याद आता है हजरत जब फसका पड़ जाए, जब कोई मुसीबत आ जाए, कारोबार डगमगा जाए, काम ठीक ना होगा, आप ठीक ना आ रहे हैं। जैसे हजरत जी काम ठीक होगा, तू कौन मैं कौन। चौथी चीज इरशाद फरमाई, वयुहिब्बून ज़ुनूबा वयंसौन तौबा, गुनाहों से तो मोहब्बत करेंगे लेकिन माफ़ी मांगना भूल जाएंगे, माफ़ी नहीं मांगेंगे उससे। और आखिरी बात, वयुहिब्बूनल कुसूरा वयंसौनल मकबरा, मकानों से, कोठियों से, महल्लात से तो बड़ा प्यार करेंगे लेकिन कब्र को भूल जाएंगे। कोठियां जब एसी लवाएंगे, गर्मी बड़ी है, लेकिन कब्र और हश्र की गर्मी को भूल जाएंगे। छोड़ के तेरा दामन रहमत आका हमसे भूल, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जी, तो आप साहब ने सलमान मिसबाही साहब का ये बयान सुने जो कि कुर्बानी के हवाले से था। तो आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना है कि आपने इस वीडियो के अंदर क्या सीखा, इस वीडियो से आपको क्या सीख मिली है। और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ये भी बता दीजिएगा कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं। अपना